जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस हो गए। जुडिशल कमीशन ने मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याह्या आफरीदी की ज़ेर सदारत इजलास में कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस अतीक शाह, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस रोज़ी खान और सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए सीनियर तरीन जज जस्टिस जुनैद गफ्फार के नाम की मंजूरी दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मेरे नुमाइंदों की इसराइली हुक्काम से गज़ा की सूरत हाल पर आज तवील और नतीजा खेज़ मुलाकात हुई। इसराइल ने गज़ा में 60 रोज़ा जंगबंदी को हतमी शक्ल देने के लिए शराइत से इत्तफ़ाक़ किया है। 60 रोज़ के दौरान तमाम जंग के ख़ात्मे के लिए तमाम पार्टनर्स के साथ मिलकर काम करेंगे। कतर और मिस्र के हुक्काम हतमी तजावीज़ पेश करेंगे। उम्मीद है हमास इस मुआहदे को कबूल करेगी। अगर ऐसा ना हुआ तो सूरत हाल मज़ीद ख़राब होती चली जाएगी। इससे पहले सदर ट्रंप ने कहा था कि गज़ा में अगले हफ्ते तक जंगबंदी तक पहुंच सकते हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू 7 जुलाई को अमेरिका का दौरा करेंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आलमी अदालत में भारत को सुबकी हुई। भारत एकतरफ़ा तौर पर सिंतास माहिदे को नामुअत्तल कर सकता है और ना इस माहिदे से निकल सकता है। दुश्मन पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। हम आबी ज़खायर की तामीर को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करेंगे। तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार सीनियर रहनुमाओं का जेल से ख़त। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, मियां महमूदुर रशीद, एजाज अहमद चौधरी और उमर सरफराज चीमा ने जेल से ख़त में कहा कि बानी PTI से मुशावरत के बाद मुज़ाकरात का आगाज़ किया जाए। बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता मुज़ाकरात हैं। सियासी सतह पर भी मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। मुज़ाकरात में गिरफ्तार रहनुमाओं को भी शामिल किया जाए। मुज़ाकरात के आगाज़ की ज़िम्मेदारी हुकूमत पर है। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ ने वफाकी और पंजाब हुकूमतों में पीपल्स पार्टी की शमूलियत का इशारा दे दिया। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, इस वक्त क्या हो रहा है ये तो नहीं बता सकते, लेकिन इम्कान है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल हो जाए। पीपल्स पार्टी से हुकूमत के राबतों की तफसीलात का उन्हें इल्म नहीं। सिंध के सीनियर वज़ीर शजील मेमन ने कहा था कि फ़िलहाल वफाक से पीपल्स पार्टी को कोई पेशकश नहीं की गई। वो ऐसी बातों की तरदीद करते हैं। पेट्रोल 8 रुपये 36 पैसे, डीजल 10 रुपये 39 पैसे महंगा होने पर अवाम चीख उठे। पेट्रोल मसनूआत की कीमतें कम करने का मुतालबा। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने पेट्रोल मसनूआत की नई कीमतों में 2.5 रुपये कार्बन लेवी आयद की है। पेट्रोल पर लेवी कम करके 75 रुपये 52 पैसे फ़ी लीटर कर दी गई। हाई स्पीड डीजल पर लेवी 74 रुपये 51 पैसे मुकर्रर की गई है। कीमतों में इजाफे के बाद बसों के किरायों में भी इजाफा। शहरियों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो किराए बढ़ जाते हैं, लेकिन जब पेट्रोल की कीमत कम होती है तो किराए कम नहीं होते। ट्रांसपोर्टर्स कहते हैं कि किराए बढ़ाना मजबूरी है, सब अखराजात पूरे करने होते हैं। पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में इजाफे से कारोबार पर असर पड़ता है। गुजरांवाला में मुजरे सेहत खाना खाने से जाँ बहक होने वाले बच्चों की तादाद 3 हो गई। पुलिस एहलकार, उसकी बीवी और 3 बच्चे अब भी ज़ेरे इलाज। गमज़दा बाप के मुताबिक बेटी की सालगिरह पर दुकानों से शवारमा और केक मंगवाया था, जिसे खाने के बाद घर वालों की हालत गैर हो गई थी। FBR में जहर खुरानी और FIR में जहर खुरानी और कत्ल की दिफात शामिल। 6 दुकानदार गिरफ्तार। खाने के नमूने लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए। अहमदपुर शर्किया टोल प्लाजा के करीब तालिबात की वैन में आग लग गई। एक तालिबा जा बहक जख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक वैन में आग LPG की लीकेज के बायस लगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का जिम्मेदारों को करार वाकई सजा देने का हुक्म। रिपोर्ट तलब। तीन माह बाद पाकिस्तान में फरोख्त होने वाली हर दवा पर बार कोड मौजूद होगा। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि बार कोड मोबाइल से स्कैन करके दवा के असल होने और एक्सपायरी की मुद्दत चेक की जा सकेगी। पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए 15 साल तक के बच्चों की वैक्सीन देने का फैसला किया गया है। फैसला 5 साल से ज़ायद उम्र के बच्चों में पोलियो केसेस आने के बाद किया गया। पाकिस्तान से पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए नई डेडलाइन दिसंबर 2026 है। वज़ीर आज़म जल्द नई हेल्थ पॉलिसी की मंजूरी देंगे। रैप को डिजिटाइज कर रहे हैं। 1 हफ्ते बाद वज़ीर आज़म इसका बाकायदा इफ्तिताह करेंगे।
کراچی کے صارفین کے لیے بھی اپنا میٹر اپنی ریڈنگ سہولت جلد دستیاب ہوگی۔ ترجمان کے کے مطابق ادارے کی ایپ میں نیا فیچر شامل کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ جلد کے الیکٹرک کے صارفین اپنی ریڈنگ ایپ کے ذریعے بھجوا سکیں گے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے سندھ فائنانس بل کی منظوری دے دی۔ بل 1 جولائی سے نافذ العمل ہو گیا۔ فائنانس بل میں موٹر سائیکل کو لازمی انشورنس کی شرط سے مستثنی قرار دیا گیا۔ گورنر سندھ کا کہنا ہے کہ تعلیم، صحت، آئی ٹی، پیشہ ورانہ ٹیکسیشن، انفراسٹرکچر اور مینوفیکچرنگ سمیت مختلف شعبوں میں عوام کو ریلیف دیا گیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر نیو یارک کی میئرشپ کے امیدوار زہران ممدانی کو تنقید کا نشانہ بنا دیا۔ زہران ممدانی کو خوفناک اور کمیونسٹ قرار دے دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ انہیں لگتا ہے کہ یہ بہت بری خبر ہے، لیکن وہ ممدانی کے ساتھ بہت مزہ کرنے جا رہے ہیں۔ وہ دیکھنا چاہیں گے کہ ممدانی کو پیسے لینے کے لیے وائٹ ہاؤس آنا پڑے گا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ اگر نیو یارک کے لوگ زہران ممدانی کی طرف جاتے ہیں تو وہ پاگل ہیں۔ امریکی سینٹ میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیکس اور اخراجات کے بل کو منظور کر لیا گیا۔ بل کے حق میں 51 اور مخالفت میں 50 ووٹ پڑے۔ بل کی منظوری نائب صدر جے ڈی وینس کے ٹائی بریکنگ ووٹ ڈالنے سے ممکن ہوئی۔ بل کو حتمی منظوری کے لیے ایوان نمائندگان بھیجا جائے گا، جہاں ووٹنگ آج ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایلان مسک کو امریکہ سے ڈی پورٹ کرنے پر غور کریں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ حکومت کو ایلان مسک کی کمپنیز کو دی جانے والی سبسڈی کا اثر نو جائزہ لینا چاہیے تاکہ وفاقی اخراجات میں بڑی بچت کی جا سکے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لکھا کہ ایلان مسک شاید تاریخ میں کسی بھی انسان سے زیادہ سبسڈی لے چکا ہے، اور اگر سبسڈی نہ ملتی تو وہ شاید دکان بند کر کے جنوبی افریقہ واپس جا چکا ہوتا۔ نہ کوئی راکٹ لانچ ہوتا، نہ سیٹلائٹ، نہ ہی الیکٹرک کاریں بنتی، اور ہمارا ملک ایک خطیر رقم بچا لیتا۔ ایلان مسک نے ایک بار پھر ٹیکس کٹوتیوں اور بھاری اخراجات کے صدر ٹرمپ کے بگ بیوٹیفل بل پر تنقید کی۔ بل کو ایک بار پھر پاگل پن اور تباہ کن قرار دیا۔ کراچی میں خواجہ سرا پر تشدد کے خلاف خواجہ سراؤں کا گلستان جوہر تھانے پر احتجاج۔ ایس پی گلشن کے مطابق ایک خواجہ سرا کا علاقے میں کسی سے جھگڑا ہوا تھا، جس کا مقدمہ درج ہے۔ ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہے ہیں۔ مقدمہ درج ہونے کے بعد خواجہ سرا واپس چلے گئے۔ ذرائع کے مطابق ایک خواجہ سرا کے بھائی کا ہوٹل پر رقم کے تنازع پر جھگڑا ہوا تھا۔ ان قیدیوں میں 53 عام شہری اور 193 ماہی گیر شامل ہیں۔ بھارت نے 663 پاکستانی یا ممکنہ پاکستانی قیدیوں کی فہرست پاکستان کو دی۔ بھارتی فہرست میں 382 عام شہری اور 81 ماہی گیر قیدی شامل ہیں۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستان نے سزا مکمل کرنے والے تمام قیدیوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان نے جسمانی و ذہنی بیمار قیدیوں کی شہریت کی تصدیق کے لیے قونصلر رسائی کی درخواست بھی دی ہے۔ اور پاکستان نے سلامتی کونسل کی صدارت سنبھال لی۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل نمائندے آصف افتخار احمد نے کہا، پاکستان دنیا بھر میں تنازعات کا مذاکرات کے ذریعے حل کا حامی ہے۔ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق تنازعات کا پرامن حل چاہتا ہے۔ پاکستان سفارتکاری اور ثالثی کے ذریعے مسائل کے حل پر یقین رکھتا ہے، ڈائیلاگ کے فروغ کی حمایت کرتا ہے۔ پاکستان دنیا بھر میں تیزی سے بدلتی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ غزہ کی صورتحال پرامن بنانے کے لیے کوشاں ہے۔